बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अलग न्यूज़ पर एक और स्टोरी के साथ, बल्कि हम दो स्टोरीज डिस्कस कर रहे हैं। मैं तारिक मतीन हूँ, मुबशरा मेरे साथ हैं। मामला है शहबाज गिल के उम्रे का और मरियम नवाज़ के उम्रे का। एक उम्रा वज़ीर आज़म की भतीजी का, साबिक़ वज़ीर आज़म की बेटी का, और एक उम्रा एक आम आदमी का, एक आम सियासी वर्कर का, और उसे उम्रे पर जाने नहीं दिया गया, ये उम्रे पर चली गई। इस पर बात करेंगे। और इसके अलावा हमारे यहाँ जो आज़ादी इजहार की सिचुएशन है और उस सिचुएशन पर जो रवैया है हुकूमतों का, और वो सिचुएशन इतनी मखदूश क्यों है, बल्कि मसलूब क्यों है, इसकी बात करते हैं। मुबशरा, पहले तो ये जो उम्रा है और ये जो रमज़ान की बाबरकत साआतें हैं, और इनमें मज़ीद बाबरकत साआतें हम बना लेते हैं आखिरी अशरे को सरज़मीन मुक़द्दस पहुँच कर। मेरे ख्याल से अशराफिया का, या अगर हम नवाज़ शरीफ की ख़ास तौर पर बात करें तो उनकी फैमिली अमूमन ताक़रातों को अर्ज़ मुक़द्दस पर ही पाई जाती है। लेकिन यहाँ पे बात हो रही है कि अब अगर आप लोग जा रहे हैं तो दूसरे को भी इजाज़त मिलनी चाहिए। आपके लिए वो सफ़र या वो जगह मुक़द्दस है तो दूसरे के लिए भी मुक़द्दस है, उसको भी इबादत का उतना ही हक़ है जितना आपको हक़ है। ये बेसिक राइट है। हाँ बिल्कुल, ये आपका, उनका भी बेसिक राइट है और हम सब का बेसिक राइट है। आप इसे मसलूब नहीं कर सकते या इसे सल्ब नहीं कर सकते, इसे दबा नहीं सकते। अगर उसकी ख्वाहिश है और वो अपने खर्चे पे जा रहा है, आप तो शायद हुकूमती खर्चे पर जा रहे हैं। नहीं, आपको तो सरकारी प्रोटोकॉल मिलेगा, वो तो कल्ला आदमी कल्ला ही जा रहा है, अकेला जा रहा है, लेकिन उसको जाने से रोक दिया गया। तो ये मेरे ख्याल में ये सिर्फ बुनियादी मुल्की कवानीन की खिलाफ वर्जी नहीं है, ये तो बाकायदा तौर पर मैं कहूँगा आप खुद अज़ाब इलाही को दावत दे रहे हैं। किसी को इबादत से रोकना ये तो ज़्यादा गलत है। और दूसरा ये कि देखें, इस वक्त ये सोचा जाता है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा अच्छे काम करें ताकि अल्लाह हमसे खुश होकर इस इबादत को मकबूल कर ले। अब जाने से पहले किसी का दिल दुखाकर अल्लाह के घर पहुँचना, मेरे ख्याल से अल्लाह ये कहता है हकूकुल्लाह की माफ़ी, हकूकुल इबाद की माफ़ी नहीं है। एक रियासत के बड़े की हैसियत से ये आपका राइट वो था, ये आपका जिम्मेदारी थी, फर्ज था कि आप उस बंदे को जाने की इजाज़त देते ताकि अल्लाह आपके इस फेल से मुतासर होकर के आपने एक मुखालिफ बंदे को, मुखालिफ जमात के बंदे को बड़ा दिल करके वहाँ पे पहुँचा दिया। अच्छा, वो जाना चाहते पहले मुल्क से बाहर यूएस, वहाँ वो पढ़ाते रहे, प्रोफेसर हैं। बिल्कुल, एक आदमी मतलब वो कोई आपको उठाई गिरा नहीं है यार, आप उसके मामले में ये कर रहे हैं और दुनिया भर में बदनामी का बाइस बन रहा है ये अमल आपका। शहबाज गिल ने शिकवा भी किया ट्विटर पे, उन्होंने कहा कि मुझे अदालत ने इजाज़त दे दी थी, फिर भी रोक दिया गया। और ये जो है मरियम नवाज शरीफ साहिबा, ये सज़ा याफ्ता थी, फिर जमानत पर हैं और ये उम्रे पर चली गई हैं, और फैमिली गेट टुगेदर हो रहा है। मियाँ साहब लंदन से, मरियम साहिबा लाहौर से, शहबाज शरीफ साहब इस्लामाबाद से, और ये वहाँ पर मिलेंगे। और उसके बाद हमें क्या पता चलेगा, हमें इनके वुज़रा की जानिब से पता चलेगा कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मेहरबानी की, अल्लाह का फजल हुआ और ये ख़ानदान एक बार फिर सुर्खरू होकर सरज़मीन मुक़द्दस पर मौजूद है। ये हमें इस तरह का अब एक बयानिया बनता है। मेरे ख्याल से इबादतों को, हुकूमती इबादत यानी कि हुकूमती सरकारी ओहदों पर जो फाइज लोग हैं उनकी इबादतों को इस तरह मुश्तहर करना और उनको अल्लाह की रज़ा से जोड़ना मेरे ख्याल से अच्छा नहीं है, बनता नहीं। हमारे एक और रवैया होता है ना, वो मैंने देखा है, शेख रशीद साहब हों या ये नून लीग के वुज़रा हों या दीगर शख्सियात हों, ये बाद में बड़े इत्मीनान से आके टेलीविज़न पर अक्सर बताते, मैं वो हूँ जिसके लिए खाने काबा का दरवाज़ा खुला, मैं वो हूँ जिसके लिए रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दरवाज़ा खुला। मतलब वो आपके लिए इसलिए नहीं खुला, नहीं, वो आपकी इल्मियत फजीलत पे नहीं खुला, आप हुक्मरान हैं इसलिए खुल गया है। वरना मेरी तो हमेशा से राय रही है कि ये दरवाज़ा जो है, एक उलमा का बोर्ड बैठे सऊदी अरब में, हिजाज मुक़द्दस में, वो हरमैन शरीफैन में, और वो फैसला करे कि ये जो साहब हैं इन्होंने इतना इल्म फजल में नाम कमाया है, इनको बुलाया जाएगा, इन्होंने इंसानियत की इतनी खिदमत की है, इनको बुलाया जाएगा। और वो हर बरस 100 अफराद का एक डेलीगेशन पूरा बुला के रमज़ान में मेहमान बनाएं और उन्हें अल्लाह के घर की ज़ियारत कराएं प्रोटोकॉल के साथ। बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, ये ऐसा ही होना चाहिए। लेकिन यहाँ पे बात आती है सियासी प्रोटोकॉल की। वहाँ पे हर रियासत के सरबराह को जो आता है वो वहाँ पे अंदर जाता ही है, ये कोई इनके लिए खास तौर पर तो नहीं खुलता। और फिर आता ऐसे कि जैसे मेरे लिए खुला है दरवाज़ा, खुला है। अच्छा, दूसरा ये जो आज़ादी इजहार का मामला है, इस पे कुछ फैक्ट्स एंड फिगर्स में देख रहा था आपने रखे हुए सामने।
یہ ابھی پی ڈی ایم کی حکومت میں آنے کے بعد سائبر کرائم سے متعلق 1459 مقدمات درج ہوئے ہیں، جن میں سے 1459 جی 1469 جن میں سے 300 سے زائد مقدمات سوشل میڈیا پر ریاستی اداروں کے خلاف نفرت اور جھوٹا مواد پھیلانے سے متعلق ہیں، جبکہ رواں سال کے ابتدائی 2 ماہ میں ریاستی اداروں اور سربراہان کے خلاف بات کرنے پر 17 مقدمات درج ہوئے اور 14 گرفتاریاں عمل میں آئی ہیں۔ اچھا، یہ جو گرفتاریاں ہیں ان کی دیکھیں پی ڈی ایم کی حکومت آنے کے بعد، یہ جو درمیان میں تبدیلی آئی اس کے بعد، اس کی بات کریں یا عمران خان صاحب کی حکومت کے دنوں میں، مطیع اللہ جان اٹھا لیے گئے، اسد طور کو گھر میں مارا گیا گھس کر، ابصار عالم صاحب کو گولی لگی، اس کے علاوہ ہم نے اور بھی دیکھا کہ صحافی جو ہیں وہ غائب کیے گئے، کامران یوسف صاحب جو ہیں وہ بتاتے ہیں کہ وہ بھی غائب کیے گئے، اور لوگ بھی ہیں۔ اس حکومت کے آنے کے بعد عمران ریاض خان ہیں، جمیل فاروقی ہیں، صدیق جان ہیں، صابر شاکر ملک سے باہر موجود ہیں، سمیع ابراہیم صاحب پر ہاتھ اٹھایا گیا، ایاز امیر صاحب پہ دفتر کے باہر ہاتھ اٹھایا گیا، اور بھی لوگ گرفتار ہوئے، یہ سب کچھ ہوا ہے، صدیق جان کے ساتھ گرفتار ہوئے، اور یہ جو تمام چیزیں ہوئی ہیں آزادی اظہار پر ہی، صحافیوں کے علاوہ فواد چودھری منشی کہنے پر گرفتار ہوئے، اعظم سوادی صاحب نے گالی دے دی تھی اور باقاعدہ گالی لکھ دی تھی، وہ بی سے شروع ہوتی ہے ڈی پہ ختم ہوتی ہے، انگلش میں، اردو میں نہیں، رومن میں نہیں۔ اچھا، اعظم سوادی صاحب نے وہ گالی دے دی تھی، انہوں نے باجوہ صاحب کو بھی مبارکباد دی تھی کہ جو شہباز شریف وغیرہ سب چھوٹے آپ کی وجہ سے چھوٹ گئے، تو یہ تمام چیزیں ہوئی تھیں۔ اس کے بعد شہباز گل ہوا، باقی لوگ ہوئے، تو یہ تمام لوگ آزادی اظہار کے مجرم بنے، ٹھیک ہے۔ مدثر نارو کو اب تک نہیں پتا چلا، بالکل نہیں پتا چلا، جبکہ ان کی وائف کی ڈیتھ ہو چکی ہے، بچہ اب ماں اور باپ دونوں کے سائے سے محروم ہے، اور اس پر بھی انہیں ترس نہیں آ رہا کہ وہ بوڑھے نانا نانی کی زیر کفالت ہے، تو وہ کب تک زندہ رہیں گے، اس بچے کا مستقبل کیا ہے۔ ہاں، اور یہ انتہائی شرمناک ہے ہماری پوری ریاست کے لیے، حکومت کے لیے، کہ اب تک اس سلسلے میں کچھ بھی نہیں پتا چلا۔ اچھا، ہم ان معاملات کو تو بڑی شدت سے اٹھاتے ہیں، بلوچوں کا جو لاپتہ افراد ہیں وہ ڈھیروں واقعات ہو جاتے ہیں اور ہو جاتے ہیں، کچھ نہیں ہوتا اس معاملے میں، لیکن مجھے نا اس کے ساتھ ساتھ اس پورے معاملے میں ایک اور چیز ہے جس پر بات کرنی ہے، وہ ہے حکومت کا رویہ۔ حکومت کا جو رویہ ہے وہ بڑا عجیب ہے۔ دیکھیں، پاکستان میں ایسے واقعات ہو جانے کے بعد حکومتیں کہتی ہیں ہم نے نہیں کیا۔ سلیم شہزاد صاحب ریسنٹ ہسٹری میں سلیم شہزاد صاحب کے ساتھ ہوا، پھر اس کے بعد دیگر لوگ ہیں جو ہم نے ابھی لسٹ گنوائی، حامد میر صاحب پہ حملہ ہوا تھا، مطیع اللہ جان ہیں، اسد طور ہیں، دیگر لوگ ہیں، ابصار عالم صاحب ہیں، ان کے ساتھ ہوا۔ جیسی عدالت پوچھتی ہے نا، مطیع اللہ جان نے اٹھا لیا گیا، تو عدالت نے پوچھا یہ کیا ہوا ہے، تو اس کے بعد وزارت اطلاعات یا وزارت داخلہ کو پوچھتے ہیں مائی باپ معافی دیتے ہیں، پتہ کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں پتہ کرتے ہیں، اور پتہ کرتے ہیں کہتے ہیں جو نا ڈھونڈنے نکل جاتے ہیں، پھر پتہ چلتا ہے کہ وہ چکری کے پاس ہے، واپس آ رہا ہے، اسلام آباد گاڑی لے کر آ رہی ہے۔ ایسے بہت سارے واقعات میں ہوا، تو تب یہ ہوتا تھا کہ ہم نے نہیں کیا، کسی اور نے کیا ہے، پتہ کر رہے ہیں۔ یہاں اس حکومت میں جو ہوا ہے، عمران ریاض خان اٹھا لیے گئے، ملک محمد احمد خان، عطا تارڑ اور دیگر لوگ یہ آ گئے کہ یہ کرپٹ ہے، اس نے اتنا بڑا محل کہاں سے بنایا، اس کے باپ نے کرپشن سے ٹھیکے لیے، یہ ہیں ہی کرپٹ۔ پھر اس کے بعد ارشد شریف کی شہادت ہو گئی۔ کیا کیا گیا ارشد شریف کی شہادت پہ؟ وہ سونے کی اسمگلنگ سے جوڑ دیا گیا۔ بالکل، یعنی کہ صحافی اپنی ذمہ داری ادا کر رہا ہے، وہ سچ اور حقائق سامنے لا رہا ہے، اس میں برائی کیا ہے؟ دیکھیں، ہمارے ہاں اختلاف کی طاقت کو سمجھا نہیں جاتا۔ اختلاف ایک پازیٹیو رویہ ہے جو بہتری کے لیے بہتری کے عمل کو تیز کرتا ہے۔ یہاں پہ انا کا مسئلہ بنا لیا جاتا ہے کہ ہمارے خلاف بات کرتا ہے، اور پھر تیرے میرے میں بانٹ دیا جاتا ہے صحافیوں کو۔ صحافی تیرا میرا نہیں ہوتا۔ ہاں بالکل، اور یہ دیکھیے نا، یہ انتہائی نامناسب رویہ ہے حکومتوں کا کہ وہ کہتی تو یہ ہے کہ یہ کچھ اور لوگ کر رہے ہیں۔ اچھا، کچھ اور لوگوں کی وکالت کرنا، ان کے اس عمل کی وکالت کرنا، یہ حکومت کی مجرمانہ حرکت ہے، اور یہ بڑے اطمینان کے ساتھ ہمارے یہاں حکومتوں نے خاص طور پہ اس حکومت میں کیا ہے، اور مسلسل کیے جا رہی ہے۔ یہ نہیں کہ یہ وہ صرف صحافیوں کے ساتھ نہیں، وہ ہر ادارے کے ساتھ جو اس کے خلاف کھڑا ہوا یا اس کے مقابل کھڑا ہوا ہے، وہ ان کے ساتھ خود ہی ایک حالت جنگ میں آئی ہوئی ہے۔ تو نامناسب رویہ۔ ابھی شاہد اسلم کو ہم نے دیکھا، جنرل باجوہ کی جو اسٹوری تھی، شاہد اسلم کو جس طرح سے اٹھایا گیا ایف آئی اے کی جانب سے، جو کچھ ان کے ساتھ کیا گیا، حکومت کو یہ چاہیے کہ ان نمبرز کو 1469 بڑا نمبر ہے، ان نمبرز کو اپنے لیے اپنے ماتھے پہ کلنک کا ٹیکہ جانے گی تو مانے گی،
مانے گی تو اصلاح کرے گی, نہیں مانے گی تو پھر ایسے ہی چلتا رہے یہی چلتا رہے.